ਇਹਨੂੰ ਦਾਵਤ ਦਿਆਂਗੇ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕੋਈ ਟਰੈਕਟਰਾਂ ਦੇ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਬਣਾ ਤੇ ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਮਸ਼ਵਰਾ ਲੈਣ ਵਾਸਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਬੰਦਾ ਲਵੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਕਮੈਂਟਸ ਕਰੋ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ। ਹੁਣ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਦਾਵਤ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਮਲਕ ਦੁਆ ਅਸੈਰ ਪੱਖਰ ਤੋਂ ਜਨਾਬੇ ਅਲੀ ਹੁਣ ਆ ਕੇ ਸਟੇਜ ਤੇ ਆਪਣਾ ਖਿਆਲਾਤ ਕਰਨ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਤਾੜੀ ਹੋ ਜਾਏ ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं बिलाल भाई का बेहद मशहूर हूँ कि उन्होंने इतने प्यारे इवेंट का एहतमाम किया और मुझे सब साथियों के नाम तो नहीं आते, जितने भी साथी यहाँ पर तशरीफ़ लाए मैं आप सबका दिल की अता गहराइयों से शुक्रगुजार हूँ। और किसान ऑटो एंड ट्रैक्टर पार्ट्स पर ये हमारा प्रोग्राम जो है लाइव जा रहा है और आज क्योंकि हम किसान का जो दर्द है उसको शेयर करेंगे। हमारा क्योंकि काम है सोशल मीडिया पे वीडियोस बनाना और मैं अपना तारुफ करा दूं, मेरा नाम ज़वार अवान है और मेरी सिटी का नाम जो है बखर है और मेरे दो चैनल हैं, ज़वार मोटर्स और ज़वार ट्रैक्टर्स। तो किसान के दर्द तो भाइयों ने उठा दिया है, अब मेरे पास तो बोलने के कोई अल्फाज नहीं हैं, लेकिन मेरे दिल में एक आज दर्द है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि पाकिस्तान में 3 ऐसे शख्स हैं, उनकी इज़्ज़त किया करो। सबसे पहले किसान, क्योंकि ये हमारे लिए खुराक पैदा करता है। दूसरा मज़दूर, क्योंकि मज़दूर जो है ये हमारी तामीरात में काम करता है। मज़दूर की इज़्ज़त किया करो। जहाँ पर भी मज़दूर की दिहाड़ी अगर मैं एग्जांपल देता हूँ 800 रुपये है तो उसका गुजारा नहीं होता, खुदारा उसको मज़दूरी ज़्यादा दिया करो, इस महंगाई में मज़दूर का गुजारा नहीं होता। नंबर 3 ओवरसीज़ पाकिस्तानी, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानी मुझे मोहब्बत भरे पैगाम भी भेजते हैं और खाना काबा जैसे गिलाफ भी मुझे गिफ्ट किए हैं। तो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं ये हमारी मुआशी हालत को मुस्तहकम करते हैं। अपने बीवी को छोड़ा, अपने बच्चों को छोड़ा। मैं आपकी सिटी में आया हुआ हूँ, मुझे अगर कोई कहे कि आपने 10 दिन इधर रहना है, मैं यहाँ पर नहीं रहूँगा। ये पाकिस्तान में और पंजाब में है, मैं भी पंजाब से आया हूँ। आप उन लोगों का दर्द भी उठाया करो जो अपने बीवी बच्चों बहन भाइयों को छोड़कर मजदूरी करने या जॉब करने ओवरसीज़ जो मेरे पाकिस्तानी हैं, जो मेरे परदेसी भाई हैं, जो जाकर वहाँ से पैसा पाकिस्तान में भेजते हैं और इससे हमारी जो मैशियत है उसको इस्तेकाम मिलता है, हमारा मुल्क तरक्की करता है। तो खुदारा मैं गवर्नमेंट से अपील करूँगा कि जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं उनके लिए ऐसी पॉलिसीज़ बनाई जाएँ कि अगर वो वहाँ से कोई ट्रैक्टर लेकर आते हैं, वहाँ से कोई भी चीज़ लेकर आते हैं तो उनको टैक्स फ्री किया जाए। तो सबसे पहले मैंने बात की थी किसान की। किसान हमारे लिए नहीं पूरी दुनिया में किसान खुराक का बंदोबस्त करता है जो कि हमारी बुनियादी ज़रूरियात है। ठीक है कि हम रोटी जो खाते हैं इसमें किसान का खून पसीना है और मुझे इंतहाई दुख से कहना पड़ता है, ख़ुसूसन जो हमारा छोटा किसान है जो 50 या 50 एकड़ से उसकी ज़मीन कम है, मुझे इंतहाई दुख से कहना पड़ता है कि मेरा छोटा किसान अगर बैंक में जाता है तो उसको लाइन में खड़ा किया जाता है। मेरा छोटा किसान ज़वार अवान के पास ट्रैक्टर लेने आता है तो ज़वार अवान उसको शोरूम के बाहर बिठाता है। मेरा छोटा किसान अगर किसी ज़राअत के दफ्तर में जाता है तो मेरे छोटे किसान को बाहर खड़ा किया जाता है। इवन के मेरा छोटा किसान जिसका 50 या 50 एकड़ से कम ज़मीन है, उसका कसूर ये है कि उसकी ज़मीन कम है, जो भी रिलीफ आता है वो बिग फार्मर को मिलता है, हमेशा मेरे छोटे किसान को रौंदा जाता है। तो इस इवेंट के थ्रू और किसान ऑटो ऑर्गेनाइजेशन का जो हमारा लाइव सेगमेंट जा रहा है और मैं मिस कर रहा हूँ कारी मोहम्मद जमील साहब को भी, काश कि आज वो हमारे जो है इस प्रोग्राम में होते तो इस प्रोग्राम को 4 चांद लग जाते। बहरहाल इस इवेंट के थ्रू मैं ये पैगाम देता हूँ कि खुदारा जो हमारा छोटा किसान है उसको आप लोग जो है रिलीफ दें। बड़े किसान जो 200-500 एकड़ जिनकी ज़मीन है उसको अगर वो जाता है बैंक में, बैंक मैनेजर उसको अपने ऑफिस में बिठाता है, उसको वहाँ पर कोल्ड ड्रिंक पिलाए जाते हैं। क्यों? वो ट्रांजैक्शन कराएगा।
بڑے کسان جو ہیں اس کی جائے گی جو اس کی کراپس ہیں اس کا پیسہ بینک میں جائے گا؟ کیا چھوٹے کسان کا، میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہی قصور ہے کہ اس کی زمین کم ہے. خدا را میں اس ایونٹ کے تھرو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں کہ چھوٹے کسان کو ریلیف دیں، اس کے ساتھ بڑے کسان کو بھی ریلیف دے. میں یہ نہیں کہتا کہ بڑے کسان کو ریلیف نہ دے. میں ایگزامپل دیتا ہوں، اگر آپ ڈی اے پی کھاد ہے، چھوٹے کسان کے لیے ایک علیحدہ پیکج بنائیں تاکہ وہ کھاد جو ہے اس کو سستی ملے. اس کے ساتھ اس کے لیے جو ٹریکٹر ہے وہ کم ایچ پی کا ہو. مطلب یہاں پر ایک کسان ہے، اس کی زمین 10 ایکڑ ہے، تو اس کی جو کیپیسٹی ہے، اب 10 ایکڑ والا زمیندار 85 ملت کا یا دبنگ 85 کو نہیں خرید سکتا، تو اس کے لیے بھی ایک چھوٹے ایچ پی والے ٹریکٹر کا جس کا ہارس پاور کم ہو، معیار اچھا ہو، تاکہ میرا کسان کسی اور سے ٹریکٹر مانگ کر یا کرائے والے ٹریکٹر پر جو ہے وہ اپنی کھیتی باڑی کرتا ہے. تو اس کے لیے پہلی بات تو ہے میں اس ایونٹ کے تھرو یہ میسج دوں گا کہ چھوٹے کسان کے لیے ایک چھوٹا ٹریکٹر بنایا جائے. اس کے بعد پاکستان کے اندر جو جتنی بھی کمپنیز ٹریکٹر تیار کرتی ہیں، میں کسی کا نام نہیں لوں گا کیونکہ بات سائڈ پہ چلی جائے گی کہ یہ تو خدا نخواستہ ملت کو جو ہے یہاں پر بدنام کرنے آئے، یا الغازی کو بدنام کریں یا فورڈ یا کسی کو. ہماری کسی کمپنی کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے. کوئی بھی کمپنی اچھا کام کرتی ہے، یہ سارے میرے یوٹیوبر بھائی اس کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں فری میں. یہ نہیں ہے کہ انہوں نے پیڈ ریویو کیے ہوتے ہیں، کوئی پیسہ نہیں لیتے، فری میں اس کو پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو جتنی بھی پاکستان کے اندر یہ کمپنیز ہیں، اس میں کمپٹیشن ہونا چاہیے. کمپٹیشن کیسے ہوگا؟ میڈ ان پاکستان ٹریکٹر بنائیں پاکستان کے اندر. بے شک اس کا نام گرین ٹریکٹر رکھیں، بے شک اس کا نام پاک ٹریکٹر رکھ لیں. اس ٹریکٹر کا چھوٹا سا میں مثال دیتا ہوں، میں سریکی دی کیونکہ ساری بیسیکلی اتنے سریکی بولی ہے ویلی کہ لنکاں تو چاہ کے اسے سلنسر تک ہر چیز اتائی فیکٹری کے اندر تیار کی تھی ونی، تاکہ یہ ڈالر والا معاملہ بھی ختم ہو جائے. ان کا بہانہ ہے کہ جی ہم جو ہے باہر سے پارٹس امپورٹ کرتے ہیں تو اس پہ ڈیوٹی اور کسٹم ہمیں زیادہ لگتا ہے کیونکہ وہ تو ڈالر میں کنورٹ ہوتی ہے، اور اس سے ہمیں ٹریکٹر کی جو پرائس ہے وہ بڑھانی پڑتی ہے. بھائی آپ نے فیکٹریاں ادھر لگائی ہوئی ہیں، چیزیں آپ باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، لے جاؤ یہ فیکٹریاں یہاں سے. کیوں لگائی ہوئی یہ فیکٹریاں؟ جب آپ نے ٹریکٹر کا انجن بھی باہر سے منگوانا ہے، اس کے ٹائرز بھی باہر سے منگوانے ہیں، تو یہ فیکٹریاں یہاں پر کسی لیے لگائی ہوئی ہیں. تو بھائی میری جناب عمران خان سے اور وزیر زراعت سے جتنے بھی لوگوں میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں جن تک یہ پیغام جائے، تو بھائی میڈ ان پاکستان. اگر میں اپنے ہمسایہ ملک کی بات کروں تو زراعت میں وہ ہم سے آگے کیوں ہیں؟ چائنا ہم سے 1 سال بعد آزاد ہوا، وہ ہم سے آگے کیوں چلا گیا؟ کیونکہ اس نے اپنے کسان کو عزت دی. سوری میں آپ کا ذرا ٹائم زیادہ لے رہا ہوں، اگر آپ لوگ کہتے ہو تو میں اس کو ختم کر دیتا ہوں. کیا مشورہ ہے؟ جو ہمارا اپنا چائنا ہے، تو چائنا کنٹری کے اندر ہم سے 1 سال بعد آزاد ہوا، اس نے ترقی کیوں کی؟ کیونکہ اس نے اپنے کسان کی عزت کی، اپنے کسان کی عزت کی. اگر میں اپنے ہمسایہ ملک انڈیا کی بات کروں تو 20+ کمپنیز وہاں پر ٹریکٹرز تیار کرتی ہیں. جی ہاں، 20 سے زیادہ کمپنیز. اب کسٹمر وہاں پر فارمر کے پاس 20 کا آپشن ہے، ہمارے پاس صرف 2 کا آپشن ہے. تو وہ 2 منمانیاں کرتے ہیں. میں جب سے پیدا ہوا ہوں، 40 سال تو میری عمر بھی ہوگی، میں نے جو 480 دیکھا، میں نے جو 240 دیکھا، آج بھی وہی ٹریکٹر ہے. کیوں؟ جو آج سے 40 سال پہلے والا ٹریکٹر تھا، جو ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے، ہمارے بزرگ چلاتے تھے، آج ہم بھی وہ چلا رہے ہیں اور معیار کم ہوتا جا رہا ہے. آپ لوگ پرائسز کو انکریز کرتے جا رہے ہو. خدارا اس کسان پہ رحم کرو. آپ صرف یہ جو آپ لوگ اے سی روم میں بیٹھے ہو نا، یا آپ کے بچے مہنگی مہنگی یونیورسٹیز میں باہر تعلیم حاصل کر رہے ہیں، خدا کی قسم میرا کسان نہ ہوتا تو آپ اس اے سی روم میں بیٹھ کے مزے نہ لے رہے ہوتے. میرا کسان نہ ہوتا تو باہر کنٹریز میں آپ کے بچے بڑے مہنگے مہنگے کالج اور یونیورسٹی میں تعلیم حاصل نہ کر رہے ہوتے. کیونکہ میرے کسان کے ٹیکس سے، میرا کسان جو محنت کرتا ہے اس سے یہ سارا نظام آپ کا چل رہا ہے. آپ کو کیا پتا، بند کمرے میں بیٹھ کر کسان کے لیے پالیسیاں بناتے ہو. 1 گھنٹہ جب
दिसंबर की रात होती है, बर्फ पड़ रही होती है, खुदा की कसम 1 घंटा तो आप लोग पानी लगा कर देखें तो मैं आपको मानूंगा कि किसान बेचारा कितनी मेहनत करता है। मैं शुगर कैन की मिसाल देता हूँ। शुगर कैन जो है ये कितनी एज की है, कितनी एज की फसल है बोले? 1 साल की है। किसान 1 साल मेहनत करता है शुगर कैन पर, और आपने सुना होगा कि 1 साल शुगर केन कमाद को किसान ने जला दिया था। सुना था आप में से किसी ने? किस किस एरिया में जलाया गया था? किस एरिया में जलाया गया था? पूरे पंजाब में 1 साल मेहनत करने के बाद किसान ने खड़े कमाद को जला दिया था। क्या आप लोग उसकी फीलिंग महसूस कर सकते हैं? नहीं कर सकते। जिसने 1 साल मेहनत की, क्यों? कि मिल माफिया ने उनको इतनी सजाएं दी और गन्ने का इतना बुरा हाल हुआ कि किसान ने कहा चलो ये 1 साल तो ज़ाया हुआ, अब यहाँ पर गंदम की बिजाई तो टाइम से कर सकूँ। तो मेरी बात लंबी हो गई क्योंकि सब साथी जो है वो दूर से आए हुए हैं। तो मेरा ये 3 शख्स, इनकी इज्जत किया करो। आखिर में मैं यही कहूँगा, किसान की इज्जत किया करो, ये हमारे लिए खुराक तैयार करता है। मजदूर की इज्जत किया करो, इसका पाकिस्तान की तामीर में जो है बहुत बड़ा हाथ है। और उसके बाद ओवरसीज पाकिस्तानियों की इज्जत किया करो और उनको रिलीफ दिया करो, क्योंकि ये बाहर से अपने बच्चों को, अपनों को छोड़कर प्रदेश में बैठकर जो है वहाँ से जो पैसा भेजते हैं, तो वो हमारी जो मुआशी तौर पर जो है इस्तेहकाम होते हैं। तो आखिर में यही कहूँगा कि जितने भी मेरे दोस्त आए हो, इंशाअल्लाह मैं बहुत जल्द कोशिश करूँगा कि आप लोगों को अपनी सिटी बखर में भी मैं दूँ, और कोशिश करूँगा कि जिस टाइम जो, क्योंकि हमारी जो बखर सिटी है ना 2 हिस्सों में तकसीम है, एक बरानी है और दूसरा जिसे हम पिलावा कहते हैं। पता नहीं आप लोग क्या कहते हो, हम तो उधर पिलावा कहते हैं, जिसको नहरी पानी लगता है। तो जब तकरीबन आज से 1 माह बाद जो है वहाँ पर छोले की बिजाई होगी, चने की, तो मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा कि जिस टाइम वहाँ पर सब्ज़ा हो आपको बुलाऊँगा, वहाँ पर आपको जो है चने की फसल भी दिखाऊँ और एक अच्छा सा इवेंट भी बनाऊँगा। तो इन अल्फाज के साथ कि अल्लाह पाक आप सबको खैर वफ़ियत से अपने मंजिल मकसूद पर ले जाए। और बिलाल भाई अपना पाकिस्तान वाले का मैं एक बार फिर जो है दिल के अता गहराई से शुक्रिया अदा करूँगा। अल्लाह हाफिज़। अपना बैग दे